बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन व अला आलिही व अस्हाबिही अजमईन। तमाम आशिकों को सरकार सैयदुश शुहदा शहजादा गुल्गो क़ुबा वारिसे मुस्तफ़ा राकिबे दोशे मुस्तफ़ा नूर दीदाए बतूल वारिसे मौलाए कुल सैयदुना इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत मुबारक हो। आइए आपकी विलादत के ताल्लुक से एक बड़ा ही प्यारा और अनोखा वाक़िया सुनने की सआदत हासिल करते हैं। हजरत सैयदुना अब्दुल्ला इब्न अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं, सरकार मदीना राहत करार क़ल्ब सीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसल्लम बाद नमाज फज्र सहाबा इकराम अलैहिम रिज़वान की तरफ चेहरे अनवर कर लिया करते। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वालिहि वसल्लम के चेहरे पुर अनवार के हुस्न जमाल का ये हाल था कि अगर कोई गमगीन देख लेता तो उसके गम गलत हो जाते, यानी दूर हो जाया करते, मिट जाया करते। एक दिन नमाज फज्र के बाद खिलाफे मामूल रुख अनवर सहाबा इकराम अलैहिम रिज़वान की तरफ ना किया, बल्कि हजरत मौला अली मुश्किल कुशा शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम को साथ लेकर मस्जिद शरीफ से तशरीफ ले गए। सैयदतुन निसा बीबी फातिमतुज़ ज़हरा सलामुल्लाहि ताला अलैहा के मुबारक मकान के दरवाजे पर पहुंचकर हजरत मौला मुश्किल कुशा शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम से फरमाया, अली दरवाजे पर रहना, किसी को अंदर मत आने देना, क्योंकि हुसैन की विलादत हुई है, आसमान से मलाइका का नुज़ुल हो रहा है, वो सब मुबारकबाद देने आ रहे हैं। ये फरमाकर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंदर तशरीफ ले गए। हजरत सैयदुना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से ना रहा गया, वो भी पीछे पीछे आ गए। हजरत मौला अली मुश्किल कुशा शेर खुदा करमल्लाहु ताला वजहुल करीम ने बताया कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी मसरूफ़ हैं। दरअसल हुसैन की विलादत हुई है और 4,24,000 फरिश्ते मुबारकबाद देने के लिए हाजिर हुए हैं। थोड़ी देर के बाद सैयदुना उमर फारूक, सैयदुना उस्मान गनी और दीगर सहाबा इकराम अलैहिम रिज़वान भी आ गए। कुछ देर के बाद सरकार आली वक़ार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हुजरे पाक से बाहर तशरीफ ले आए। तमाम सहाबा इकराम अलैहिम रिज़वान ने नवासे की विलादत पर मुबारकबाद पेश की। उन्होंने हजरत मौला अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम की 4,24,000 फरिश्तों वाली बात भी सरकार को सुनाई। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह सुनकर हजरत मौला अली करमल्लाहु ताला वजहुल करीम से इस्तिफसार फरमाया, अली तुम्हें इस बात का कैसे इल्म हुआ? मौला कायनात ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह, मैंने फरिश्तों को गिरोह दर गिरोह उतरते देखा, वो आपस में गुफ्तगू कर रहे थे और अपनी तादाद भी बता रहे थे। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराकर फरमाया, अली को अल्लाह ने अक्ल सलीम अता फरमाई है। फिर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम हजरत सैयदुना अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मुखातिब हुए और फरमाया, अबू बकर, मैं तुम्हें एक अजीब तर वाक़या सुनाता हूँ। इन फरिश्तों में एक अपाहिज फरिश्ता भी था, जिसके ना तो पर थे ना ही हाथ पाँव। मैंने उस फरिश्ते से इसकी वजह पूछी तो वो रोकर कहने लगा, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, मैं मलाइकाए मुकर्रबीन में से था। एक दिन आसमान का दरवाज़ा खुला पाया तो मैंने ज़मीन पर झांका, मुझे एक बेदस्तो पा शख्स नजर आया, जिसके ना तो हाथ थे ना पाँव। मैंने उसे देखकर कहा, इस शख्स को जिंदगी से क्या सरोकार, इसके लिए तो मर जाना ही बेहतर है। बस फिर क्या था, मुझ पर अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला का इताब नाजिल हो गया, पर जल गए, हाथ पाँव कट गए, औंधे मुंह जमीन पर गिर पड़ा और एक जजीरे में 700 साल तक पड़ा रहा। विलादत इमाम हुसैन पर फरिश्ते मुबारकबाद देने जा रहे थे, मुझे उन्होंने पहचान लिया और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह तक ले आए ताकि हुर्मत हुसैन का सदका आप मेरी सिफारिश फरमाएं। आप ही की दुआ पर यकीनन अल्लाह रब्बुल आलमीन मुझे माफ फरमाएगा। सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि मैंने उस फरिश्ते के लिए दुआ मांगी तो जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम हाजिर हुए और उन्होंने अर्ज की, अल्लाह अज़्ज़ व जल्ला ने आपकी दुआ कबूल फरमाई है, आका हुसैन से लिपटी हुई चादर फरिश्ते के वजूद से लगाइए। सरकार फरमाते हैं मैंने ऐसा ही किया
تو وہ فرشتہ تندرست ہو کر پہلی حالت پر آ گیا۔ پھر اچانک اس فرشتے نے رونا شروع کر دیا۔ میں نے رونے کی وجہ پوچھی تو بتایا کہ حسین کے لیے روتا ہوں، کیونکہ زمین والوں کے شر و فساد سے وہ شہید ہو جائیں گے۔ میں نے پوچھا اسے کون شہید کرے گا؟ عرض کی آقا آپ جبریل سے دریافت فرمائیے۔ میں نے حضرت جبریل سے استفسار کیا کہ جبریل بتاؤ اسے کیسے پتا چلا؟ حضرت جبریل امین علیہ السلام نے عرض کی ولادت حسین سے 1000 سال پہلے اللہ عز و جل نے اس فرشتے کو صرف اس لیے پیدا فرمایا تھا کہ یہ شہادت حسین کے بعد ان کے مزار پر پہرا دیا کرے۔ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پھر تمام فرشتے آسمان کی طرف پرواز کر گئے۔ اے عاشقان امام حسین علیہ السلام، آپ نے دیکھا کہ کس طرح امام علی مقام کی ولادت پر یہ واقعہ پیش آیا۔ ملائکہ کا آسمان سے آنا مبارکباد پیش کرنے کے لیے، اور صحابہ اکرام علیہ رضوان کا اپنے آقا کو نواسی کی ولادت پر مبارکباد پیش کرنا یہ بتاتا ہے کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والتسلیم کو آپ کے نواسوں کی ولادت پر مبارکباد پیش کرنا یہ سنت ملائکہ بھی ہے، سنت صحابہ بھی ہے۔ مبارکباد پیش کی، اور اس میں جو زخمی تھا، جس کے بالوں پر لے لیے گئے تھے، جو معذور تھا، اور خطا یہ تھی کہ اس نے ایک انسان کو، معذور انسان کو دیکھ کر یہ سوچا تھا کہ اس کو زندگی سے کیا سروکار ہے، تو معلوم ہوا کسی معذور شخص کو دیکھ کر، اپاہج شخص کو دیکھ کر اس کی زندگی کو بیکار نہیں سمجھنا چاہیے۔ مولا کی حکمت ہے، جس کو چاہے دست و پا عطا کر دے، جس کو چاہے بے دست و پا کر دے۔ جب اس فرشتے نے یہ سوچ لیا اور زمین پر ڈال دیا گیا، پھر علاج کیسے ہوا؟ امام حسین علیہ السلام کی ولادت کا صدقہ بٹنے لگا، سارے ملائکہ حاضر ہوئے تو اسے بھی پیش کیا گیا۔ سبحان اللہ، امام علی مقام کے جسم پاک سے مس کی ہوئی چادر جب اس فرشتے کو لگائی گئی تو وہ پہلے کی طرح بالوں پر کے ساتھ اپنی آن بان شان میں آ گیا۔ پھر یہ بھی معلوم ہوا اس واقعے سے کہ امام حسین علیہ السلام کی ولادت کے ساتھ ہی آپ کی شہادت کی خبر بھی آ گئی۔ اس نے تخلیق کا شاہکار حسین ابن علی، عشق کا مطلع انوار حسین ابن علی، گلے گلزار حرم زبدہ آل ہاشم، نور چشم شہ ابرار حسین ابن علی۔